बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की उर्दू की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने शाया की है, उसके चौथे सबक यानी अपनी मदद आप के मुसन्निफ़ सर सैयद अहमद ख़ान का तारुफ़ पेश करूँगा। इंशाअल्लाह इसको हम समझ कर पढ़ेंगे जो किताब में लिखा हुआ है इनके बारे में, और इसके साथ साथ मेरे पास जो टूटी फूटी मालूमात हैं वो भी मैं आपको साथ में देता जाऊंगा। और अगर आप मेरी साबका वीडियो जो मैंने इस किताब के साबका असबाक के बारे में बनाई हैं देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबक के मुसन्निफ़ हैं सर सैयद अहमद ख़ान, जो 1817 में पैदा हुए और 1898 में इंतकाल कर गए। इनका जो यौम पैदाइश है वो है 27 अक्टूबर, यानी 27 अक्टूबर 1817 को ये पैदा हुए, और इनका जो यौम इंतकाल है वो है 27 मार्च, यानी 27 मार्च 1898 में इंतकाल कर गए। सर सैयद अहमद ख़ान की जाए विलादत दहली है। जाए विलादत मतलब पैदाइश की जगह दहली है, और इनका इंतकाल अलीगढ़ उत्तर प्रदेश में हुआ। इब्तिदाई तालीम और तरबियत अपनी वालदा से हासिल की। इनकी वालदा का नाम था अज़ीज़ुन्निसा, जो इंतहाई मुहज़्ज़ब ख़ातून थी, और इनके वालिद का नाम था सैयद मुत्तकी मोहम्मद, जो ख़ासी तालीम याफ्ता और रोशन ख़याल थी। तालीम पाने के बाद और इन्होंने अपने नाना से भी तालीम हासिल की, और इनके नाना का नाम था ख्वाजा फ़रीदुद्दीन। वो पढ़े लिखे थे उस ज़माने के लिहाज से, तो इन्होंने उनसे भी तालीम हासिल की। और इन्होंने अपना अदालती काम अपने खालू मौलवी खलीलुल्लाह से सीखा। इनके खालू थे, उनसे इन्होंने अदालती काम सीखा। बाद में ये अदालत में इन्होंने नौकरियां भी की, आगे आएगा। तालीम पाने के बाद मुग़लिया दरबार से वाबस्ता हुए। बाद अज़ां यानी उसके बाद अंग्रेज़ी अमलदारी में मुलाजमत इख्तियार कर ली, और अपनी खुदादाद यानी खुदा की दी हुई सलाहियतों की बिना पर महकमा इंसाफ में तरक्की करके सदर सदूर यानी मुनसिफ़ आला के ओहदे पर फायज़ हुए। शुरू में इनको जो नौकरी मिली वो आगरा की अदालत में बतौर नायब मुंशी के मिली, लेकिन इनके अंदर इतनी सलाहियत थी कि ये मुनसिफ़ आला बन गए। ठीक है, अच्छा आगे लिखा हुआ है, सर सैयद अहमद ख़ान की ज़िंदगी का अहम मिशन 1857 की जंग आज़ादी के बाद उस वक्त शुरू हुआ जब कुछ ज़ुआमा कहते हैं सरदारों को, रहनुमाओं को मुसलमानों के रू ब ज़वाल होने का शिद्दत से एहसास हुआ। रू ब ज़वाल का मतलब होता है ज़वाल की तरफ होने का शिद्दत से एहसास हुआ। तो क्या हुआ, सर सैयद ने जंग आज़ादी की नाकामी और मुसलमानों के ज़वाल के असबाब पर गौर किया। मुसलमानों के ज़वाल के असबाब पर गौर किया। उन्होंने सोचा कि मुसलमान इतने पस्त क्यों हैं, इनकी हालत इस तरह क्यों है। तो वो इस नतीजे पर पहुँचे कि उम्मत मुस्लिमा के एहया कहते हैं दोबारा ज़िंदा होना, और उसकी तरक्की जदीद तालीमात के हुसूल में मुज़मर है। यानी अगर वो जदीद तालीमात हासिल करेंगे तो तब जाकर वो दोबारा तरक्की कर सकते हैं। और जब तक मुसलमान कौम जदीद उलूम व फ़नून, इल्म हुनर यानी खुसूसन साइंसी उलूम में महारत हासिल ना करेगी, ठीक है, मुसलमान कौम हासिल ना करेगी, वो तरक्की नहीं कर सकती। यानी उनका जो नुक्ता था वो ये था कि अगर मुसलमान जदीद तालीम की तरफ आते हैं तो वो तरक्की कर लेंगे, अगर वो जदीद तालीम की तरफ नहीं आते तो पस्त रहेंगे। ये उनका नुक्ता था। चुनाचे वो इस मकसद के हुसूल के लिए पूरे इन्हिमाक यानी पूरी तवज्जो से ज़्यादा अमल पर गामजन हो गए, यानी अमल के रास्ते की तरफ चल पड़े। तो इस ज़िमन में उन्होंने दूसरे इक़दामात के लिए अलीगढ़ में अंग्रेज़ी तर्ज के एक स्कूल की बुनियाद रखी। तो उन्होंने सबसे पहले एक स्कूल बनाया, उसके बाद उन्होंने मुहम्मदन ओरिएंटल कॉलेज बनाया। ठीक है, बाद में जो है जैसे यहाँ लिखा हुआ, जिसे 1877 में कॉलेज का दर्जा दे दिया गया, और जो थोड़े ही अरसे में बर अज़ीम में 3 मुल्क आ जाते हैं, पाकिस्तान, हिंदुस्तान और बांग्लादेश। बर अज़ीम के मुसलमानों के लिए उलूम व फ़नून के एहया का मरकज़ करार पाया। यानी शुरू में उन्होंने स्कूल बनाया, फिर कॉलेज बनाया, और ये फिर तरक्की करते करते बाद में यूनिवर्सिटी
بعد میں انہوں نے یونیورسٹی پر بھی کام کیا، اور انہوں نے اپنی قوم کے لیے بہت کام کیا، نہایت مخلص انسان تھے۔ جس طرح انہوں نے اپنی قوم کو تعلیم کی طرف مائل کیا، اسی طرح اردو ادب میں بھی ان کی جو خدمات ہیں وہ بہت زیادہ ہے، اور انہیں جدید اردو ادب کا بانی بھی کہا جاتا ہے۔ سر سید احمد خان کے دوسرے اہم کارناموں میں 1870 میں رسالہ تہذیب الاخلاق کا اجرا شامل ہے۔ 1870 میں انہوں نے ایک رسالہ نکالا تھا، ایک میگزین نکالا تھا جس کا نام تھا تہذیب الاخلاق، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے 1864 میں ایک سائنٹیفک سوسائٹی بھی قائم کی، کیونکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ مسلمان جدید تعلیم کی طرف آ جائے۔ وہ جتنے بھی اقدامات وہ کرتے تھے وہ اس لیے کرتے تھے کہ مسلمان جدید تعلیم کے راستے پر گامزن ہو جائے، اور وہ جو اس وقت پستی کا شکار ہیں وہ اس پستی سے اٹھ جائیں۔ یہ ان کا اصل میں ان کا جو مقصد تھا، جس میں سر سید نے مسلمانوں کے اصلاح احوال اور تہذیب و ترقی کے لیے خود بھی ان گنت مضمون لکھے۔ ان گنت کا مطلب ہوتا ہے بے شمار، اور اپنے ہم عصر یعنی ہم زمانہ، ایک ہی زمانے کے انشاء پردازوں یعنی مضمون نگاروں کو بھی اس طرف راغب کیا۔ یعنی اس رسالے میں سر سید احمد خان بھی مضمون لکھتے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس زمانے کے ادیب تھے، رائٹرز تھے، ان کو بھی کہا کہ آپ اس میں لکھیں، تو وہ بھی لکھتے تھے۔ اور مقصد کیا تھا کہ مسلمانوں کو جدید تعلیم کی طرف راغب کرنا، مسلمانوں کے احوال کی اصلاح کرنا۔ جب سر سید احمد خان نے انتقال کیا تو قوم کسی حد تک اپنے خواب گراں سے جاگ چکی تھی۔ خواب گراں مطلب بھاری خواب۔ اچھا، اب ہے سر سید احمد خان نہ صرف اردو مضمون نویسی کے بانی ہیں، بلکہ جدید اردو نثر کے بیشتر رویوں کا آغاز بھی انہوں نے ہی کیا۔ سر سید احمد خان سے پہلے جو اردو لکھی جاتی تھی وہ نہایت مشکل ہوتی تھی، تو سر سید احمد خان نے کیا کیا؟ سر سید احمد خان نے کیا کیا کہ اردو کو آسان کیا، اور اردو میں انہوں نے اتنی ساری کتابیں لکھی کہ اردو زبان بہت زیادہ ترقی کر گئی۔ ان سے پہلے اردو زبان اتنی زیادہ ترقی میں نہیں تھی۔ ان کی تحریروں میں عقلیت یعنی عقلی بات، مقصدیت، مقصد، استدلال کہتے ہیں دلیل، یہ وہ جو بھی بات کرتے تھے اس میں مقصد، مطلب جو لکھتے تھے ان میں مقصد ہوتا تھا، استدلال ہوتا تھا، دلیل سے بات کرتے تھے، اور سادگی کی تمام صفات موجود ہے، اور سادہ بھی لکھتے تھے، زیادہ مشکل نہیں لکھتے تھے، زیادہ محاورے، زیادہ تشبیہات، استعارات، کیونکہ ان کا مقصد کیا تھا کہ وہ اپنی تحریروں کے ذریعے لوگوں کی اصلاح کریں۔ اس کے باوجود وہ اردو ادب کے یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ سب سے جو قد آور ادیب ہیں وہ سمجھے جاتے ہیں آج تک۔ ان کی تصانیف میں آثار السنادید ان کی کتاب کا نام ہے، اور خطبات احمدیہ کے علاوہ ان گنت مضامین شامل ہیں۔ انہوں نے اور بھی بہت ساری کتابیں لکھی، جیسے رسالہ اسباب بغاوت ہند، تاریخ سرکشی بجنور، اور اس کے علاوہ انہوں نے ایک قرآن کی تفسیر بھی لکھی، تفسیر القرآن، لیکن ان کی جو تفسیر القرآن ہے وہ متنازعہ سمجھی جاتی ہے، کیونکہ وہ جو ہے اس میں معجزات سے انکار کرتے ہیں۔ جو مقالات سر سید کے عنوان سے 16 جلدوں میں شائع ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، جو انہوں نے مطلب مقالات لکھے، مضامین لکھے، اس کی 16 جلدیں شائع ہو چکی ہیں، تو آپ اندازہ لگائیے کہ انہوں نے کتنا زیادہ لکھا تھا۔ شامل کتاب سبق اپنی مدد آپ مقالات سر سید کی جلد پنجم میں سے ایک ہے، جس کا مرکزی خیال یہ قول ہے خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔